मियाँ बीवी में तल्ख कलामी हुई। कोई घरेलू वजह थी जो हर घर में हर रोज होती रहती है। दोनों का एक बेटा भी था। सलीम ने अपनी बीवी ऐना को गाली दी। तुमसे जब से शादी हुई है मेरी जिंदगी जहन्नुम हो गई है। ऐना भी चिल्ला कर बोली, तुमने मुझे इतना दर्द दिया है, मैं अब दुआ करती हूँ मुझे मौत आ जाए। अब तुम्हारे साथ एक सांस भी नहीं ले सकती मैं। झगड़ा किसी बड़ी बात पर नहीं था। 5 साल का बेटा माँ बाप को झगड़ते देख रहा था। बेटा बहुत परेशान था, कभी माँ का हाथ पकड़ता तो कभी बाप का। बाप से जब बर्दाश्त ना हुआ, उठाया डंडा और ऐना को मारना शुरू कर दिया। ऐना चीखने लगी, चिल्लाने लगी। चीखों की आवाज सुनकर सारा मोहल्ला डर गया। ये इनका आए रोज का काम था। उन्होंने आकर ऐना को छुड़वाया। सलीम के सर से भी खून बह रहा था। बेटा बहुत डर गया था और जाकर कहीं पेटी के पीछे छुप गया था। सलीम ने चिल्लाकर कहा, इसने तुमको तलाक देता हूं। 3 बार तलाक बोला और ऐना बेटे को लिए अपने मायके वापस आ गई। बेटा था कि उसके दिल में एक अजीब सा डर घर कर चुका था। वो सबसे डरने लगा था। 5 साल का बेटा, वो अपनी माँ की गोद में लेटा हुआ था और माँ का दुपट्टा मुंह पे ओढ़े सो जाता। माँ उसे एक पल के लिए भी जुदा नहीं करती थी। इधर बाप ने कोर्ट में केस कर दिया, बेटा मैं अपने पास रखूंगा। कोर्ट से आया खत मौसूल हुआ। ऐना के भाई ने खत पढ़ा, बताया कि सलीम ने बेटे को अपने पास रखने के लिए केस दायर किया है। अगले हफ्ते ही उसकी डेट आ गई है। बेटा माँ के पल्लू से लगा हुआ था। अम्मी, बाबा क्या कहते हैं? बेटा अब 8 साल का हो चुका था। माँ ने बताया, कुछ नहीं बेटा, माँ बाप को जुदा हुए 4 साल हो गए थे। लेकिन बेटा आज भी जब वो झगड़ा याद करता तो उसको शदीद बुखार हो जाता था। पहले सुनवाई हुई। सलीम का वकील काफ़ी बड़ा वकील था। केस सलीम के हक में जा रहा था। ऐना महसूस कर रही थी कि मैं बेटे को शायद खो दूंगी। ऐना घर आई। बेटा, रायान माँ से कहने लगा, हम क्यों अब्बू के पास जाते हैं वहाँ? अब्बू मुझे कह रहे थे कि तुम्हारी अम्मी गंदी है, उनके पास ना रहो। बेटे ने माँ का मुंह चूमा, हल्का सा मुस्कुराया। मेरी अम्मी तो बहुत प्यारी हैं, गंदी नहीं है पापा, वो गंदी कैसे हो सकती हैं? वो तो मुझे बहुत प्यार करती हैं। माँ की आंखों में आंसू आ गए। बेटा जो अभी 8 साल का था अपने नन्हे हाथों से माँ के आंसू साफ करने लगा। मामा, आप क्यों रो रही हैं? मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहता, मैं आपके साथ ही रहना चाहता हूँ। बेटा उसी तरह अपनी माँ की गोद में दोबारा लेट गया। इतने में ऐना का भाई आया। ऐना की तरफ देखकर बोला, मुझे लगता है कि हम केस जीत नहीं पाएंगे। रायान को उसके बाप के हवाले करना ही पड़ेगा, उसका वकील बहुत बड़ा है। ऐना खामोश हो गई। बेटे का मुंह चूमने लगी, कभी पाँव चूमती तो कभी हाथ तो कभी सर। रायान सोया हुआ था। ऐना ने जोर से सीने से लगाया और रात भर रोती रही। रायान ने दुकान से आइसक्रीम ली और फ्रिज में रखी। नानी से कहने लगा, नानो मैं इसे वापस आकर खाऊंगा। माँ ने रायान के चेहरे को हाथों में भरा और आहिस्ता से बोली, रायान बेटा, मामा साथ ना भी हुई तो खाना टाइम पर खाया करना, जिद मत करना और दुकान की गंदी चीज़ें ना खाया करना। रोज़ दांतों को ब्रश किया करना, अपना मुंह अच्छे से धोया करना और हाँ, किचन में जाकर कभी भी खुद से छुरी मत उठाना, उससे हाथ में कट लग सकता है। मामा तुमको रोज़ देखा करेंगी यहाँ से। बेटा नहीं समझ पा रहा था कि उसकी माँ ऐसी बातें आखिर क्यों कर रही है। माँ ने हाथ पांव चूमे। आज आखिरी सुनवाई थी अदालत में। ऐना बेटे को गोद में लिए बैठी हुई थी। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। ख्याल यही था कि काश मैं बर्दाश्त कर लेती, आज बेटे से जुदा तो ना होती, बेटे की खातिर ही खामोश रहती। उधर कार्रवाई शुरू हुई। जज साहब ने लिखा फैसला सुनाया। तमाम दलीलें सुनने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि
بیٹا اپنے باپ کے ساتھ رہے گا۔ فیصلہ سنتے ہی ماں کا کلیجہ جیسے منہ کو آ گیا اور وہ بے ہوش ہو کر گر گئی۔ باپ آگے بڑھا، بیٹے کو اٹھا لیا۔ بیٹا باپ کے پاس نہیں جانا چاہتا تھا۔ بیٹا چیخ چیخ کر رونے لگا، مجھے اپنی ماں کے پاس جانا ہے، میں اپنی ماما کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، چھوڑ دے مجھے۔ اینا کو ہوش آیا، ننگے پاؤں دوڑتے ہوئے سلیم کے پاس گئی، اس کے سامنے گھٹنے ٹیک کر بھیک مانگنے لگی، صرف ایک بار مجھے میرے بیٹے کو سینے سے لگا لینے دو۔ لیکن وکیل نے پولیس والے سے کہا کہ اس عورت کو ہٹاؤ یہاں سے۔ ماں بلک بلک کر رونے لگی، بیٹا الگ تڑپ رہا تھا۔ وکیل مسکرا کر سلیم سے کہنے لگا، مبارک ہو جناب، آپ کیس جیت گئے۔ سلیم نے طے کردہ رقم وکیل کو دی اور چل دیا۔ بیٹا ماں کی جدائی میں روتا رہا، بلکتا رہا۔ اسے باپ کا گھر بالکل ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی قید خانہ ہو۔ ماں کی شادی کسی اور سے ہو گئی، باپ نے بھی دوسری شادی کر لی۔ وقت گزرنے لگا، ماں اپنی زندگی میں مصروف ہو گئی اور باپ اپنی نئی بیوی کے ساتھ مصروف ہو گیا، اور ریان وہ زندہ لاش بن کر جینے لگا۔ ریان کا کوئی قصور تھا اور نہ کوئی جرم تھا، بے گناہ سزا پائی تو صرف ریان نے۔ نہ اسکول میں پڑھ سکا، نہ زندگی میں کوئی مقام حاصل کر سکا۔ بالآخر باپ نے ایک ہوٹل پر برتن دھونے پر لگا دیا۔ میں آپ سب سے پوچھتی ہوں، کیا قصور ہوتا ہے ایسی اولاد کا؟ اتنی برداشت کیوں نہیں ہوتی انسان میں کہ ایک دوسرے کی غلطیوں کو معاف کر دے، تھوڑا صبر کر دے؟ کیوں ایک دوسرے سے لڑتے ہیں اور آخر زندگی اپنے بچوں کی برباد کرتے ہیں؟ ریان کی زندگی میں جو ماں باپ کی محبت کی وجہ سے کمیاں رہ گئی تھیں، وہ زندگی بھر پوری نہیں ہو سکتی تھیں۔ ریان کو نہ ماں کا پیار مل سکا اور نہ ہی باپ کا۔ وہ ماں باپ دونوں کے ہوتے ہوئے بھی ایک یتیم کی طرح زندگی گزار رہا تھا۔ اس کی نئی آنے والی ماں کے ہاں مزید اولادیں ہو گئی، اور جو رہی سہی باپ کی محبت تھی وہ بھی اس کے ہاتھ سے گئی۔ اسی طرح ماں بھی اپنی نئی دنیا بسا کر اپنے نئے بچوں میں خوش ہو گئی۔ دو لوگوں کی آپس کی انا ایک شخص کی پوری زندگی کو کھا گئی۔ ریان کا وقت ایسے ہی گزرنے لگا اور وہ مستقبل کے بارے میں سوچنے لگا، کیونکہ اسکول تو وہ جا نہیں سکا تھا۔ آخر کار باپ نے جب محنت مزدوری پر لگا دیا تو وہ دل و جان سے محنت مزدوری کرنے لگا۔ وقت کا کام ہے گزرنا اور وہ تیزی سے گزرتا جاتا ہے۔ وقت تیزی سے گزرا اور ریان 22 سال کا ہو گیا۔ پھر اسے وہیں راستے میں چلتی ہوئی ایک لڑکی اچھی لگنے لگی۔ وہ بھی کسی غریب گھر کی لڑکی تھی اور شاید کہیں ریسیپشنسٹ تھی۔ ریان نے سوچ لیا تھا کہ وہ جس بھی لڑکی سے شادی کرے گا ہر صورت میں اس کے ساتھ ہی سمجھوتا کر کے رہے گا، چاہے وہ اچھی ہو یا نہ ہو، لیکن جب ایک دفعہ نکاح کے بول پڑھ لیے تو اسے کبھی نہیں چھوڑے گا، کیونکہ جو کمی ریان کی زندگی میں رہ گئی تھی وہ کمی وہ آگے اپنی اولاد کی زندگی میں نہیں لانا چاہتا تھا۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ میاں بیوی کے الگ ہونے سے نقصان صرف اولاد کا ہوتا ہے۔